अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू जीएस अकेडमी यूट्यूब चैनल। तो अजीज़ तलबा, मैं हूं आपके साथ मोहम्मद उवैस। पढ़ने जा रहे हैं ग़ज़वा-ए हुनैन। ये हमारा बाब सोम है और इसका चैप्टर है ग़ज़वा-ए हुनैन और अहद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ये मदीनातुल मुनव्वरा का दौर है, यानी कि मदनी दौर है। सबसे पहले हम जानते हैं कि इस चैप्टर में हमने क्या पढ़ना है। तो यहाँ पर चैप्टर में हमें शुरू में बताया गया है कि हमने इसमें क्या क्या पढ़ना है। ये यहाँ पर सब हेडिंग्स दी गई हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलें इसको अपने अल्फाज में देखते हैं कि हमने इसमें क्या क्या पढ़ना है। तो सबसे पहले है इसका पस मंज़र आ जाएगा। पस मंज़र से मुराद ये है कि ये वाक़यात कैसे रूनुमा हुए और किस वजह से ये रूनुमा हुआ और क्या क्या वजूहात बनी ये ग़ज़वा-ए हुनैन की। तो इसमें सबसे पहले ये चीज़ आ जाएगी। सेकंड नंबर पे इसमें आ जाएगा कि वाक़यात और मोजज़ात, ठीक है, जो वाक़यात इसमें रूनुमा हुए और नबी अलैहिस्सलाम के मोजज़ात रूनुमा हुए वो आ जाएगा। थर्ड नंबर पर अगर हम देखेंगे तो इसमें आ जाएगा कि नताइज आ जाएंगे कि इस ग़ज़वे के क्या नताइज निकले। फोर्थ नंबर पे हमारे पास आ जाएगा कि अल्लाह की नुसरत और मदद, ठीक है, अल्लाह की नुसरत। और फिफ्थ नंबर पे आ जाएगा हमारे पास कि ग़ज़वा-ए हुनैन में नबी अलैहिस्सलाम की शुजाअत, ठीक है, नबी अलैहिस्सलाम की शुजाअत। सिक्स नंबर पे अगर हम देखेंगे तो इसमें हमारे पास आ जाएगा कि साबित कदमी, ठीक है, नबी अलैहिस्सलाम की साबित कदमी और मुसलमानों की। और सेवन नंबर पे अगर हम देखें तो इसमें हमारे पास आ जाएगा कि अमली ज़िंदगी में ग़ज़वा-ए हुनैन के वाक़यात से रहनुमाई, ठीक है, इससे हम रहनुमाई क्या ले सकते हैं। तो ये हमारे पास 7 पॉइंट हैं जो इस चैप्टर में हमने जानने हैं और इस चैप्टर में हमने ये कुछ पढ़ना है। और लास्ट पे अगर हम देखें 8 नंबर पे चले जाएं तो ये हमारे पास एक्सरसाइज आ जाएगी। तो इसको हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ सॉल्व करेंगे। सबसे पहले पस मंज़र की तरफ आते हैं कि बुक की तरफ आते हैं कि बुक वालों ने क्या लिखा है। तो बुक वाले लिखते हैं कि इस किताब में वो कहते हैं कि मक्का मुकर्रमा से 40 किलोमीटर के फासले पर एक वादी आबाद थी जिसको हुनैन का नाम दिया गया था, ठीक है, ये एक वादी का नाम था। वादी आप लोगों को पता है कि जो कोई इलाका होता है उसे वादी कहा जाता है, जहाँ पर कोई बस्ता होता है या फिर किसी जगह का नाम होता है। तो हुनैन एक जगह का नाम है और उसमें हवाज़न और बनु सकीफ़ के कबाइल आबाद थे। कौन से कबाइल आबाद थे, ठीक है, हवाज़न और बनु सकीफ़ कहाँ आबाद थे, इस हुनैन की वादी में आबाद थे और जिनको अपनी ताकत पर बड़ा घुमंड था और वो मुसलमानों की ताकत को तस्लीम नहीं करते थे। उन्होंने फ़तह मक्का के बाद इर्द गिर्द के कबाइल के साथ मुखालफत पर उन्हें उकसा कर मुसलमानों के ख़िलाफ़ हमला किया। जब हमला किया तो फ़तह मक्का के बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकर्रमा में से 19 दिन क़याम करने के बाद 8 शवाल में के 8 हिजरी को, यानी कि शवाल का महीना था और उस 8 हिजरी थी, ठीक है, नबी अलैहिस्सलाम का मदनी दौर था 8 हिजरी, ठीक है। आप यहाँ पर लिख सकते हैं शवाल 8 हिजरी, ठीक है। तो नबी अलैहिस्सलाम को 12,000 के लश्कर के साथ वादी हुनैन की तरफ रवाना हुए, ठीक है। तो लश्कर की तादाद देखकर बाज़ नौ मुस्लिमों ने के जहन में, यानी कि जो नए नए मुसलमान हुए थे, नौ मुस्लिम यानी कि नए नए मुसलमान, नौ मुस्लिम, मुस्लिम की जमा मुस्लिमों, तो जो नए नए मुसलमान होने वाले थे उनके जहन में ख़्याल आया कि शायद हमें शिकस्त से दो चार होना पड़ेगा। और उनका यूँ अपनी ज़ाहरी ताकत और कसरत की बिना पर, तादाद की बिना पर इतराना अल्लाह ताला को पसंद आया। जो नए नए मुसलमान हुए थे और वो क्या कहने लगे कि अपने
तो अजीज़ तलबा, वो लिख रहे हैं, साहिब किताब वो कह रहे हैं कि जो 9 मुस्लिम नए नए मुसलमान हुए थे वो कह रहे थे कि अब हमें कोई ताकत नहीं हरा सकती, यानी कि शिकस्त नहीं दे सकती। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को उनकी ये अदा पसंद न आई और उधर दुश्मनान इस्लाम ने क्या किया, पहले से मैदान जंग में पहुंचकर अच्छी से अच्छी तदाबीर इख्तियार की। जैसे मुसलमान जंग में उतरे तो कुफ़ार ने अचानक हमला कर दिया और मुसलमानों पर तीरों की बारिश कर दी। अगर अज़ीज़ तलबा हम देखें तो हम इसको एक कहानी के तरीके से याद कर सकते हैं, जिससे हमें इस पूरे ग़ज़वा को याद करने में आसानी हो जाएगी। ठीक है, तो आप इसको पॉइंट्स की सूरत में याद कर सकते हैं। पहले क्या हुआ, बनु सक़ीफ़ और बनु हवाज़न, ये 2 कबाइल थे, इनके बारे में याद रखना है। और फिर नेक्स्ट हमारे पास आ जाएगा कि मुसलमान जो नए नए मुसलमान हुए थे उनको अपना घुमंड था और उनको वो कहने लगे कि हमें शिकस्त नहीं हो सकती। 2 पॉइंट हो सकते हैं। और फिर शवाल की 8 शवालुल मुकर्रम 8 हिजरी को नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम निकले। और जो इसमें से पॉइंट याद रखने वाला है वो है ये है कि मक्का मुकर्रमा में 19 दिन नबी अलैहिस्सलाम ने क़याम फरमाया। ये 3-4 पॉइंट हैं और भी इसमें से बन सकते हैं। आगे नेक्स्ट चलते हैं कि कुफ़ार ने अचानक जब हमला किया तो मुसलमानों पर तीरों की बारिश होने लगी। ठीक है, और जिसकी वजह से बदनज़मी फैल गई, यानी कि जो अफरा तफरी फैल गई वो मैदान जंग में, और मुसलमान अचानक इस कदर शदीद हमले से बौखला गए। ठीक है, यानी कि उन्हें पता ना चला कि ये हमला किधर से हो रहा है और कैसे हो रहा है, और आर्जी तौर पर मुसलमानों के कदम उखड़ने लगे, उनके पांव उखड़ने लगे, यानी कि वो पीछे हटने लगे और जंग का पासा पलटने लगा। मुसलमान अपनी जीत की खुशी मना रहे थे जंग से पहले ही, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को ये बात पसंद ना आई जब काफिरों ने अचानक हमला किया और मुसलमान जो थे उनके कदम पीछे होने लगे। तो आगे क्या हुआ, आगे वो लिख रहे हैं कि इस मौका पर नबी अलैहिस्सलाम ने जुर्रत और बहादुरी का मुजाहिरा फरमाया, शुजाअत का मुजाहिरा फरमाया। ठीक है, तो ये हमारे पास आ जाएगा नबी अलैहिस्सलाम की शुजाअत में पॉइंट। शुरू में हमने पस मंज़र बयान किया, ठीक है, और ये हमारे पास इसमें आ गया नबी अलैहिस्सलाम की शुजाअत। आगे क्या हुआ, नबी अलैहिस्सलाम अपने खच्चर पर सवार थे कि जिसकी रुकाब जो थी हज़रत अबू सुफ़ियान और हज़रत अब्बास रदियल्लाहु अन्हुमा ने पकड़ रखी थी। नबी अलैहिस्सलाम कहते हैं एक खच्चर पर ये सवारी का नबी अलैहिस्सलाम इस सवारी पर सवार थे, क्योंकि वो दौर ऐसा था उसमें यही सवारियां हुआ करती थी, ऊँट थे, घोड़े थे, गधे थे, खच्चर थे, इसीलिए इसी सवारी का इस्तेमाल फरमाया करते थे। तो नबी अलैहिस्सलाम खच्चर पर सवार थे, आप यूँ कह सकते हैं दराज गोश। ठीक है, ये अच्छा लफ्ज़ है और आप इसको यूज़ कर सकते हैं, और इसके मुकाबले में ये अच्छा लफ्ज़ है, अदब वाला लफ्ज़ है, क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम की सवारी है, इसीलिए उसके लिए ये वाला वर्ड ठीक है। तो आगे फरमाया जा रहा है कि हज़रत अबू सुफ़ियान और हज़रत अब्बास रदियल्लाहु अन्हु ने उनकी लगाम पकड़ रखी थी, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दराज गोश से उतरे और दर्ज झैल कलिमात, यानी क्या कलिमात अदा फरमाए, अना अन्नबिय्यु ला कज़िब, मैं नबी हूँ और झूठा नहीं हूँ, अना इब्नु अब्दुल मुत्तलिब, और मैं अपने अब्दुल मुत्तलिब हूँ। ये नबी अलैहिस्सलाम ने कलिमात इरशाद फरमाए, यानी कि इब्ने अब्दुल मुत्तलिब की औलाद हूँ। ठीक है, इब्ने अब्दुल मुत्तलिब हूँ, इससे ये भी मुराद लिया जा सकता है दादा का नाम लिया जा सकता है पोते की निस्बत से, यानी कि जो कि बाप का नाम, दादा का नाम पोते को दिया जा सकता है, इसलिए मैंने कहा इब्ने अब्दुल मुत्तलिब। ठीक है, तो आगे फरमाया जा रहा है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला की ज़ात पर कामिल भरोसा था। ठीक है, और यहाँ पर हमारे पास ये पॉइंट आ जाएगा, नबी अलैहिस्सलाम की साबित कदमी और शुजाअत में ये बात आ रही है, और अल्लाह ताला हमारी मदद ज़रूर फरमाएगा और दीन इस्लाम को ग़लबा अता फरमाएगा। ये नबी अलैहिस्सलाम का यकीन था। ठीक है,
تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، اپنے چچا عباس رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ مجاہدین کو آواز دو۔ چنانچہ انہوں نے کہا اے بیت رضوان والو کہاں ہو؟ تو انہوں نے یہ کلمات ادا کیے، اور یہ آواز سن کر تمام مسلمان جو کہ واپس پیچھے کی طرف مڑے۔ اب ظاہر سی بات ہے جنگ کا پاسا پلٹ رہا تھا، مسلمانوں کے قدم اکھڑ رہے تھے، تو نبی علیہ السلام نے اپنے چچا سے فرمایا اور انہوں نے یہ آواز دی اور جو جنگ کا پاسا پھر پلٹ گیا، ٹھیک ہے۔ اور حوازن کے خلاف گھمسان کی لڑائی شروع ہو گئی اور جلد ہی دشمنوں کے پاؤں کھڑ گئے، جیسا کہ میں نے عرض کر دیا۔ اس کے بعد اس غزوے میں اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ سے متعدد معجزات رونما فرمائے، ٹھیک ہے۔ وہ ان میں سے ایک یہ ہے کہ نبی علیہ السلام نے ایک ہاتھ میں مٹھی میں کنکریاں لی اور اس کو یوں پھینکا، اور کیا ہوا، جس سے اس مٹھی برخاک جو تھی ہر کفار کی آنکھ میں چلی گئی۔ یوں مٹھی میں خاک لی اور یوں پھینکی، ہوا میں اڑائی اور ہر دشمن کی آنکھ میں چلی گئی۔ یہ نبی علیہ السلام کا معجزہ تھا، ٹھیک ہے۔ اور پھر یہ ہوا کہ میدان جنگ میں جو کفار تھے، ٹھیک ہے، کفار تھے، ان کے قدم اکھڑنے لگے، یعنی کہ وہ پیچھے ہٹنے لگے، ٹھیک ہے، کفار پیچھے ہٹنے لگے۔ آپ آسان ورڈ میں لکھ سکتے ہیں کہ پیچھے ہٹنے لگے یا ان کے قدم اکھڑنے لگے، ٹھیک ہے۔ تو اس غزوے میں جو غزوہ حنین میں حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ، ابو طلحہ انصاری، انصار میں سے تھے۔ انصار وہ ہوتے ہیں، آپ کو معلوم ہے، جو کہ مدینہ المنورہ میں آباد تھے انصار، ٹھیک ہے، اور مہاجرین ہجرت کرنے والے۔ اور ابو طلحہ انصاری نے تنہا 30 آدمیوں کو واصل جہنم کیا، اور کل جو ان کے مرے کفار وہ 300 سے زائد تھے۔ اس غزوے میں مسلمانوں کی تعداد جو تھی 4 تھی شہید ہونے والوں کی۔ تو عزیز طلبہ، اس میں جو مال غنیمت مسلمانوں کے ہاتھ آیا، ٹھیک ہے، مال غنیمت کے طور پر جو چیزیں مسلمانوں کے ہاتھ آئیں وہ کیا تھی، وہ یہ لکھ رہے ہیں کتاب والے، وہ کہتے ہیں کہ 40,000 بکریاں، 4,000 اوقیہ چاندی، ٹھیک ہے۔ ایک ماپنے کا آلہ ہوتا تھا اوقیہ، ٹھیک ہے، یہ ایک ماپنے کا آلہ ہے۔ یہ جس طرح آج ہم گندم کے لیے کلو یوز کرتے ہیں اور دودھ کے لیے لیٹر کا برتن یوز کرتے ہیں، اور اسی طرح اس دور میں یہ ماپنے کا آلہ ہوا کرتا تھا ایک کسی بھی چیز کو۔ تو ظاہر سی بات ہے ان چاندی کو ماپنے کا جو آلہ تھا وہ اس کو اوقیہ کہا جاتا تھا، ٹھیک ہے۔ تو یہ ان کے ہاتھ آئی، اور 1000 جنگی قیدی اور 24,000 اونٹ ان کے ہاتھ آئے۔ تو یہ چند مال غنیمت کے طور پر مسلمانوں کے ہاتھ آئی، کیونکہ مسلمانوں نے جنگ کا پاسا پلٹ دیا تھا۔ پہلے بظاہر وہ ہار رہے تھے جنگ، بعد میں وہ جنگ جیتنے لگے۔ اس کے بعد کتاب والے لکھ رہے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مال غنیمت کو فوراً تقسیم نہیں فرمایا۔ کیوں؟ کہ شاید حوازن اسلام قبول کر لیں۔ نبی علیہ السلام یہ گمان کر رہے تھے حوازن اسلام قبول کر لیں اور مال غنیمت ان کو واپس کر دیا جائے۔ یہ حضور علیہ السلام کی عفو و درگزر اور آقا علیہ السلام کی ایک سیرت کا ایک پہلو ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن ایسا نہ ہوا تو آقا علیہ السلام نے کیا کیا، مال غنیمت تقسیم فرما دیا، اور غزوہ حنین کی وجہ سے متعدد قبائل دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے، ٹھیک ہے۔ اور غزوہ حنین میں مسلمانوں کی نصرت اور فتح کے متعلق ارشاد فرمایا، قرآن مجید کی آیت ہے یہ جو کوٹ کی جا رہی ہے، لَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ فِي مَوَاطِنَ كَثِيرَةٍ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ، یہ ورڈ آیا ہے نا قرآن مجید میں، تو یہ سورہ توبہ ہے، آیت نمبر 25 ہے۔ آگے فرمایا اِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ۔ تو اس کا ترجمہ ہے کہ یقیناً اللہ نے تمہاری مدد فرمائی بہت سے موقعوں پر، اور خاص طور پر حنین کے موقع پر،
اور کثرت سے تمہیں کیا کیا؟ ناز میں مبتلا کر دیا تھا، اور کثرت سے تمہارے کچھ بھی کام نہ آئی۔ کیا کام نہ آئی؟ زمین پر وسعت کے باوجود تنگ ہو گئی، اور پھر تم پیٹھ پھیر رہے تھے اور تم نے رخ بدل لیا تھا۔ وہ اس کا پس منظر جو کہ مسلمانوں کے قدم اکھڑ رہے تھے، تو اس کا ذکر اس آیت میں ہے کہ مسلمان پیچھے ہٹ رہے تھے۔ اللہ نے فرمایا کہ اللہ نے تمہاری مدد کی، تمہارے قدم اکھڑ رہے تھے، تم پیٹھ پھیر رہے تھے۔ بہت سے موقعوں پر اللہ نے مدد فرمائی، اور خاص طور پر حنین کے موقع پر، ٹھیک ہے۔ تو نیچے اگر ہم آ جائیں تو اس میں ہمارے پاس یہ رہنمائی آ جاتی ہے کہ اس سے ہمیں کیا رہنمائی ملتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آزمائش سے دوچار کر کے بتایا کہ مسلمانوں کو بھی اپنی تعداد اور ساز و سامان کی فراہمی پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اللہ پر توکل کرنا چاہیے۔ تو رہنمائی یہ ملتی ہے کہ ہمیں توکل کرنا چاہیے اللہ کی ذات پر، ٹھیک ہے۔ تو کیونکہ کثرت کے باوجود شکست کا سامنا ہو سکتا ہے۔ اگر انسان کافی تعداد میں ہو، مسلمان کافی تعداد میں ہو اور دشمن کم تعداد میں ہو، پھر بھی مسلمان شکست خور ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ اللہ رب العزت فرما رہا ہے، کیونکہ مسلمانوں نے اس وقت اپنے آپ کو بڑا سمجھا۔ آگے فرمایا جا رہا ہے اس کتاب میں کہ وہ کہتے ہیں غزوے سے ہمیں سبق یہ ملتا ہے کہ ہمیں ہر وقت اللہ تعالیٰ کی مدد اور نصرت پر یقین رکھنا چاہیے، ظاہری مال و اسباب پر بھروسے کی بجائے اللہ رب العزت پر توکل کرنا چاہیے۔ تو عزیز طلبہ، یہ ہے اس چیپٹر کو میں نے آج ریڈ آؤٹ کیا، کیونکہ بہت اہم چیپٹر ہے، غزوہ کے حوالے سے ہے، تاکہ ہمیں غزوہ کی تاریخ پتہ چل جائے، پس منظر پتہ چل جائے، اس میں واقعات جو رونما ہوئے، نتائج رونما ہوئے، اور اللہ کی نصرت کیسے آئی، اور نبی علیہ السلام کی شجاعت کے بارے میں، اور ثابت قدمی نبی علیہ السلام کی، اور پھر رہنمائی اس سے کیا ملی، اس سے تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ اسی لیے آج ہم نے یہ چیپٹر مکمل ریڈ کیا۔ اب آ جائیں اس کے ایم سی کیوز کی طرف۔ تو سب سے پہلا ایم سی کیوز ہے ہمارے پاس کہ وادی حنین کا مکہ مکرمہ سے فاصلہ، یہ ہم نے پڑھا 40 کلومیٹر، ٹھیک ہے۔ میں اس کو یوں لکھ رہا ہوں، آپ اردو میں دیکھ سکتے ہیں۔ 2 نمبر پہ ہمارے پاس ایم سی کیوز آ جائے گا کہ وادی حنین میں آباد تھے حوازن اور ثقیف، حوازن اور بنو ثقیف، ٹھیک ہے۔ آگے 3rd نمبر پہ ایم سی کیوز میں ہمارے پاس ہے کہ غزوہ حنین میں بکھرنے والے کو آواز اکٹھا کرنے والے کون تھے؟ عباس بن عبد المطلب، ٹھیک ہے۔ آگے 4 نمبر پہ آ جائیں، رضی اللہ تعالی عنہم۔ آگے ہے غزوہ حنین کے دوران نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار مکہ پر پھینکی مٹھی بھر خاک، ٹھیک ہے، یہ بھی ہم نے پڑھ لیا، یہ ساری چیزیں ہم نے پڑھ لی ہیں۔ آگے لاسٹ پہ آ جائیں تو غزوہ حنین سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے، وہ جو ہم نے ادھر لکھا ہوا ہے، توکل، ٹھیک ہے۔ تو عزیز طلبہ، یہ ہیں ہمارے پاس چند ایک ایم سی کیوز جو کہ ہمیں اس چیپٹر میں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ اگر ہم کوسچن آنسرز پہ آ جائیں تو کوسچن نمبر 2 ہے، مختصر جوابات ہیں ہمارے پاس۔ اگر ہم وہاں پہ آ جائیں تو سب سے پہلے آ جائیں، غزوہ حنین میں حضرت ابو طلحہ انصاری نے کتنے کفار کو واصل جہنم کیا؟ تو یہ ہمارے پاس اس کا آنسر ہے 30، ٹھیک ہے۔ آپ لکھ سکتے ہیں کہ ابو طلحہ انصاری نے 30 کفار کو واصل جہنم کیا۔ اور غزوہ حنین کے موقع پر عباس بن عبد المطلب نے کس طرح مسلمانوں کو پکارا؟ فرمایا کہ بیت رضوان والو کہاں ہو، ٹھیک ہے، والو کہاں ہو، ٹھیک ہے۔ آپ اس کو ایک مکمل جملے میں لکھ سکتے ہیں کہ حضرت عباس بن عبد المطلب نے فرمایا کہ اے بیت رضوان والو کہاں ہو، ٹھیک ہے۔ آگے آ جائیں، 3rd نمبر پر آ جائیں تو غزوہ حنین کے موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں میں حوصلہ پیدا کرنے کے لیے کیا ارشاد فرمایا، ٹھیک ہے۔ تو نبی علیہ السلام نے کیا ارشاد فرمایا؟ تو عزیز طلبہ، یہ ہے کہ میں نبی ہوں، اس میں کوئی جھوٹ نہیں، اور میں
अब्दुल मुत्तलिब की औलाद हूँ। ठीक है, ये आप देख सकते हैं ये तर्जुमा। ठीक है, ये ठीक है, तो ये इसका आंसर है। और आगे है 4th नंबर पे हमारे पास हैं ग़ज़वा हुनैन में कितने मुसलमान शहीद हुए। तो 4 मुसलमान शहीद हुए, ये हम पढ़ चुके हैं। ग़ज़वा हुनैन में मुसलमानों को क्या माल गनीमत हासिल हुआ, तो ये भी हमने पढ़ लिया है। ये मैंने लिखा है यहाँ पर 5 नंबर पे, ये यहाँ पर ग़ज़वा हुनैन में, यहाँ से आप देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ से लेकर ये यहाँ तक ये निशान लगा हुआ है। तो ये मुसलमानों को माल गनीमत तकसीम हुआ। अगर आ जाएं तफसीली जवाब पर, तो तफसीली जवाब है ग़ज़वा हुनैन में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह शुजाअत और बहादुरी का, इस्तिक़ामत का मुज़ाहिरा फरमाया। तो आप लिखेंगे यहाँ से, ये मैंने हेडिंग दी हुई है, आप भी हेडिंग देख सकते हैं। पस मंज़र की हेडिंग देंगे, ये वाला पैराग्राफ लिखेंगे और फिर वजाहत की हेडिंग देंगे, फिर हम ये लिखेंगे, फिर ये हदीस को कोट करेंगे और फिर हम आ जाएंगे यहाँ पर, ये हमारे पास आ जाएगा वजाहत के बारे में। और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास। तो अज़ीज़ तलबा, मैं बता रहा था कि ये हम पहले पस मंज़र लिखेंगे, फिर वजाहत की हेडिंग देंगे और फिर यहाँ से लिखेंगे और फिर ये हमारे पास ये आयत कोट कर देंगे, और सॉरी हदीस कोट करेंगे और फिर हम आ जाएंगे इस पेज पर। तो हम यहाँ लिखेंगे कि ये हमारे पास आ जाएगा कि मैदान छोड़कर भाग गए, यहाँ तक इसका आंसर आएगा। ठीक है, मैदान छोड़कर भाग गए, ये हमारे पास आ जाएगा कि दूसरे पैराग्राफ में से 3rd लाइन में आएगा, यहाँ तक इसका आंसर आएगा। ये हमारे पास हो जाएगा लॉन्ग क्वेश्चन। ठीक है, तो अज़ीज़ तलबा, ये है हमारा चैप्टर आज का कंप्लीट हो गया। तो मुमकिन है कि आपको ये समझ आ गई होगी। तो इसी के साथ ही मुझे दीजिएगा इजाज़त।